हेलो व्यूवर, अम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरो ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर, अब बात करेंगे अप्रैल के महीने की और बात करेंगे 4 ऐसे लकी ब्रोच की जिनको के अप्रैल का महीना प्लानिटरी पोजीशन और कुदरत की तरफ से बहुत ही अच्छे हालात मिलने जा रहे हैं। उनकी प्रॉब्लम दूर होने वाली है, डिप्रेशन एंग्जाइटी से निजात मिलने वाली है और भी भाई ये जो ऑलमोस्ट ब्रूज पे अच्छी एनर्जी पड़ेगी। इस वजह से ये जो 4 ब्रूज हैं ये हर लिहाज से नंबर 1 पे होंगे, यानी कि विवर इनकी इकोनॉमिकली कंडीशन में बेहतरी आएगी, सफरी मामलात में बेहतरी आएगी, शादी ब्याह के मसाइल थे उसमें विवर पॉजिटिव असरात मिलेंगे। और ये 4 ब्रोच जो हैं बहुत ही खुद को लकी समझें, बहुत कीमती और गोल्डन टाइम है इनका। और अगर ये अप्रैल में इस टाइम को कैश करेंगे तो विवर इनके लिए जो है आने वाला वक्त और आसान हो जाएगा। और विवर इसमें थोड़े बहुत उनको एहतियात भी करनी होगी, वो भी आपको बताएंगे कि कैसे आप नेगेटिव एनर्जी से बच सकते हैं, कैसे आप अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं, कैसे इस एनर्जी से फ़ायदा उठाकर अपने करियर बेहतर कर सकते हैं। तो विवर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब कर लें, शेयर भी कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। इसके अलावा व्यूअर अगर किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई बात जाननी हो तो व्यूअर आप लोग जो हैं कमेंट्स में हमें डेट ऑफ बर्थ के साथ जो अपना क्वेश्चन सेंड करें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। तो चलिए शुरू करते हैं। और व्यूअर 29 मार्च को जो है 7 प्लैनेट एक ही घर में एक परेड की तरह एंटर होंगे और व्यूअर उसकी जो एनर्जी लगेगी वो इन 4 ब्रोच पे बहुत पॉजिटिव असर डालेगी। इस वजह से व्यूअर ये बहुत ही अप्रैल जो है खास होने वाला है इन ब्रोच के लिए। और अगर ये इसको कैश करेंगे इस गोल्डन टाइम में, अपने एम्स एंड गोल्स की तरफ ध्यान रखेंगे, मेहनत करेंगे तो व्यूअर इनकी मेहनत जो है सालों साल जो है इनको फल दे सकती है। और व्यूअर इस सितारों का बुर्ज का ये कॉम्बिनेशन जो है बहुत सालों बाद बनेगा। वैसे तो व्यूअर निज़ाम शमसी में ये कॉम्बिनेशन बनते रहते हैं, कभी 3 ब्रोज के तो राजयोग बनता है, कभी 5 ब्रोज होते हैं तो फ़ायदे काफ़ी लगते हैं। इस दफ़ा व्यूअर 7 ब्रोज जो हैं, 7 प्लैनेट हैं, 7 जो है स्टार एक ही जगह जमा हो रहे हैं। उस वजह से व्यूअर ये पावरफुल एनर्जी रिलीज होगी, जिसके दौलत के घर पे होगी उसे दौलत में इजाफा होगा, जिसके वीनस पे अच्छे असरात होंगे उसके ताल्लुकात में बेहतरी आएंगी। ऐसे ही व्यूअर ये जो एनर्जी है और ये जो वक्त होने वाला है अप्रैल में व्यूअर 29 मार्च से लेकर 29 अप्रैल तक, ये वक्त बहुत ही कीमती होगा। इस वक्त में फैसले लिए गए जो हैं वो बहुत ही पायदार और सालों साल फ़ायदे देंगे। तो व्यूअर इस जो ये प्लानिटरी पोजीशन बन रही है इसमें जो पहला बुर्ज है वो है बुर्ज जेमिनी, बुर्ज जोजा। व्यूअर ये जो 7 प्लैनेट की पोजीशन बन रही है और अच्छी एनर्जी बन रही है व्यूअर, ये तकरीबन 200 दिन जो है ये एक्टिव रहेगी और आप लोगों की लाइफ में अच्छी एनर्जी आने की वजह से काफ़ी ज़्यादा खुशियाँ आ सकती हैं। बुर्ज जोजा से तल्लुक़ रखने वाले ऐसे अफराद जो कि बहुत मेहनत करते थे, फिर कुछ अफराद ऐसे होते हैं जिन्हें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है फिर जाकर कुछ आमदन होती है, और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो घंटे का काम करके उनसे पूरा दिन से ज़्यादा कमा लेते हैं। तो फिर अब जो है ये आपके लिए, बुर्ज जोजा के लिए, ये जेमिनी वालों के लिए ऐसी प्लानिटरी पोजीशन बन रही है कि आप थोड़ी सी मेहनत करके लाखों के फ़ायदे हासिल कर सकेंगे। ये और व्यूअर जेमिनी वालों के 10वें घर में इसकी जो है अच्छे असरात आ रहे हैं। इस वजह से व्यूअर आप लोगों के बिजनेस में बेहतरी आएगी, आप लोगों की किस्मत साथ देगी। इसके साथ व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं जो कारोबार को एक्सपेंड करना चाहते थे, कोई नया काम शुरू करना चाहते थे, मुश्किलात आ रही थी व्यूअर, ये चीज़ें जो हैं आपकी सॉल्व हो जाएंगी, ज़हनी टेंशन ख़त्म होगी, आपकी जो इकनॉमिकली कंडीशन है उसमें बहुत तेज़ी से उछाल आएगा।
اس کے ساتھ ساتھ بھی ویسے جمنائی لوگ جن کے مہینے سے کام رکے ہوئے ہیں، ڈپریشن انگزائٹی میں ہیں، وہ دور ہو جائے گی، کام آپ کے رکے ہوئے جو ہیں ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور ان کے لیے سب سے بڑی گڈ نیوز ایسے جمنائی لوگوں کے لیے جو کوئی بڑی چیز خریدنا چاہتے تھے، کوئی گھر خریدنا چاہتا ہے، گاڑی خریدنا چاہتا ہے، یا کوئی اپنی اولاد کو کاروبار شروع کر کے دینا چاہتے تھے، تو یہ آپ کی جو ہے اس اپریل کے مہینے میں اس مقصد کی جو ہے شروعات شروع ہو جائے گی۔ یعنی کہ اگر گھر خریدنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ جو ایکٹیو ہو جائیں گے، اگر گاڑی لینا چاہتے ہیں، کوئی ویور آپ کہیں آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں اس کے لیے ایکٹیو ہو جائیں گے اور آپ کا کام جو ہے ہونا شروع ہو جائے گا۔ ویور برج جمنائی سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہوتے ہیں بہت ذہین اور ایکٹیو قسم کے ہوتے ہیں، اور ویور کچھ ایسے افراد ہیں جو کہ سوشل سیکٹر پہ ہیں، کچھ گورنمنٹ سیکٹر پہ ہیں، جنہوں نے پروجیکٹ شروع کیے ہوئے ہیں، بہت محنت سے اپنے جو ہیں آرڈرز وغیرہ جو ہیں کمپلیٹ کر رہے ہیں، اور ویور مایوس ہو چکے ہیں کیونکہ پیسوں کی وجہ سے ان لوگوں کو پچھلے مہینہ بہت تنگی کا سامنا رہا ہے، اور ان کے پیسے رکے ہوئے ہیں، کسی کا کوئی آرڈر رک گیا اس وجہ سے پرابلم آ رہی تھی۔ تو ویور یہ جو اب پلانٹری پوزیشن بن رہی ہے، 7 پلانٹ کی اچھی انرجی جیسے ہی آپ کے 10ویں گھر میں آئے گی، سب سے پہلے کاروباری معاملات میں بہتری آئے گی، اس کے بعد ویور ایسے افراد جن کا اپنے قریبی لوگوں سے لڑائی جھگڑا ہے، کسی کا والدین کے ساتھ انبن ہو چکی ہے، کسی کی ریلیٹیو کے ساتھ، یا ویور ہسبینڈ وائف ہے ان میں، یا دوستوں میں کچھ دوریاں آ چکی ہیں، تو ویور یہ چیزیں جو ہیں اب اچھی انرجی لگنے کی وجہ سے آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، آپ لوگوں کے سماجی تعلقات میں بہتر ہوں گے، دوست یار جو روٹ چکے ہیں ان سے دوبارہ سے صلح ہو سکتی ہے۔ ویور اس پلانٹری پریڈ کا جو بہت فائدہ ہونے والا ہے، آپ لوگوں کے گھریلو معاملات میں بہتری آئیں گی، ایسے شادی شدہ افراد جو بچے کی وجہ سے پریشان ہیں یا ویور آپس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، دوریاں بن چکی ہیں، کچھ کی تو مقدمات وغیرہ بھی ہیں، تو ویور یہ آپ کے فیملی ٹرمز جو ہیں ان پہ بہت اچھے اثرات ڈالے گی، فیملی لائف آپ کی خوشیاں بڑی ہوگی۔ جمنائی کی جو پلانٹری پوزیشن بن رہی ہے ان کے فرسٹ ہاؤس میں جو ہے یہ پلانٹری پریڈ کی جو اچھی انرجی 7 پلانٹ کی ایک ساتھ انرجی ملے گی، اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کی عزت میں اضافے شروع ہوں گے۔ فرسٹ ہاؤس میں جب آپ لوگوں کے اچھی پلانٹری پوزیشن ملتی ہے تو ویور آپ کے بڑے بڑے لوگوں سے تعلقات بننا شروع ہو جاتے ہیں، کوئی بڑا آرڈر مل جاتا ہے، یا ویور کوئی اچھی جگہ رشتہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ قدرت کچھ نہ کچھ ایسا کرتی ہے کہ آپ کو اپنے سے اپ گریڈ لوگوں میں بیٹھنے کا موقع ملتا ہے، بزنس کرنے کا موقع ملتا ہے، جاب وغیرہ مل جاتی ہے اچھی، یا ویور آپ لوگوں کو کوئی آرڈرز وغیرہ ملتے ہیں۔ ہاں ویور ایسے بھی افراد ہیں جن کے جائیداد کے معاملات ہیں اور کچھ وراثتی جائیداد نہ ملنے کی وجہ سے ٹینشن بنی ہوئی ہے، تو اب جو ہے آپ کے وراثتی معاملات میں بھی بہتری آئیں گی۔ یہ جو 7 پلانٹ کے انرجی ہے، اگر ویور اسٹوڈنٹ لائف کی بات کی جائے تو اسٹوڈنٹ تک جو ہیں کافی ڈپریشن میں چلے گئے تھے، انگزائٹی میں، کیونکہ چاند گرہن ہوتا ہے، اس وجہ سے اس کے پہلے سے ہی کچھ ایسے اثرات ہوتے ہیں کہ موڈ سوئنگ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پڑھائی میں جو ہے دل کم لگتا ہے، پھر اس کے ساتھ دوستوں میں انبن ہو جانے کی وجہ سے یا کچھ گھریلو معاملات کی وجہ سے اسٹڈی میں آپ کی بڑی ڈسٹربنگ آئی ہوئی ہے، تو یہ چیز جو ہے اب سولو ہونے والی ہے، آپ کی اسٹڈی کے میٹرز حل ہو سکتے ہیں، کوئی اچھی ٹیچر مل سکتے ہیں، کوئی گائیڈ لائن ہی اچھی مل جائے گی، جس وجہ سے آپ جو ہیں زیادہ ایکٹیو ہوں گے، اور اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کے لیے یہ بہت اچھا اپریل جو ہے بہت اچھا ہونے والا ہے، اسٹڈی میں آپ کا دل لگے گا، تحلیقی صلاحیتیں بڑھیں گی، ہنر سیکھنے کی جو صلاحیت ہے وہ بڑھ سکتی ہے، اگر کوئی کاروبار کر رہا ہے، کوئی کام سیکھ رہا ہے، کوئی ڈپلومہ کر رہا تھا تو ویور ٹینشن کی وجہ سے کچھ سمجھ سے باہر کام ہو رہے تھے، یہ اب آپ کو اچھی پلانٹری پوزیشن مل رہی ہے، اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کے رکے ہوئے کام ہو سکتے ہیں، آپ کو پڑھائی میں آسانی ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ذہنی سکون ملے گا، گھر کا ماحول جو ہے خوشیاں بڑا ہو سکتا ہے۔
اور व्यूअर अगर सेहत के हवाले से बात की जाए तो उन लोगों के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ है जो कि बीमारी में मुब्तला हैं और मायूस हो चुके थे। तो व्यूअर आपको अच्छी मेडिसिन मिल सकती है, अच्छे डॉक्टर मिल सकते हैं। और इसके साथ साथ व्यूअर आप लोगों ने अगर एहतियात, ये जो नेगेटिव पॉइंट है उनसे आपने बहुत एहतियात करनी है। एक तो आपने अपनी हैसियत के मुताबिक सदका वगैरह देना है। दूसरा व्यूअर आप लोगों ने किसी भी बहस में नहीं पड़ना, ना किसी की व्यूअर गारंटी देनी है, क्योंकि अक्सर लोग जो हैं वो आपसे फ़ायदा ले जाते हैं, गारंटी होती है आपकी और बाद में फंसा देते हैं। और इस वक्त व्यूअर अगर आप लोग किसी की गारंटी लेंगे या किसी को नहीं जानते और उसकी कोई गारंटी लेंगे, वो आपके लिए मुश्किलात का बाइस बनेगी। ऐसे ही व्यूअर अगर आपने कोई जगह लेनी है, कोई घर खरीदना है, कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी है, तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंटेशन पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो व्यूअर अगर ये छोटी छोटी एहतियात आप कर लें तो आपको ये एनर्जी जो है बहुत ही फ़ायदा देगी। इसके साथ साथ व्यूअर आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। 7 प्लैनेट की जो पोजीशन बन रही है, दूसरे नंबर पे आता है विर्गो। व्यूअर ये 7 प्लैनेट एक घर में जमा होके 29 मार्च को एक एनर्जी रिलीज करेंगे जो कि बुर्ज विर्गो, बुर्ज सुंबला वालों के लिए बहुत ही पॉजिटिव होने जा रही है। व्यूअर ये डायरेक्ट आपके 7वें घर में लगेगी और 7वें घर में जब व्यूअर अच्छी और पॉजिटिव एनर्जी होती है तो आपकी सोच पे ज़्यादा असर होता है, आपकी सोचने समझने की सलाहियतें बढ़ती हैं, आपकी काम करने की एनर्जी बढ़ती है। और व्यूअर ऐसे में वो अफराद जो को बिज़नेस की वजह से परेशान थे या व्यूअर कोई कारोबारी मसाइल का शिकार थे या इनकम कम होने की वजह से आप डिस्टर्ब हो रहे थे, तो व्यूअर अब आप लोगों को अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, नई जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कारोबार में बेहतरी आ सकती है, नए ऑर्डर मिलने के चांस हैं। इसके साथ साथ ऐसे अफराद जो गवर्नमेंट सेक्टर पे हैं, जॉब से रिलेटेड मसाइल ख़त्म हो सकते हैं, तरक्की हो सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर ये 7 प्लैनेट की ऐसी एनर्जी है कि कुछ विर्गो इस कदर लकी साबित होंगे कि उन लोगों को अनएक्सपेक्टेड इनकम मिल सकती है, कहीं से प्राइस बाउंड निकल सकता है, कहीं व्यूअर उनकी कुछ इन्वेस्टमेंट जो है वो डबल हो सकती है। व्यूअर ऐसे में ये जो प्लैनेटरी पोजीशन बन रही है ये सबसे ज़्यादा ट्रिगर करेगी आप लोगों की ये जो फाइनेंशियल कंडीशन है और इस पे अच्छे असरात आएंगे। आप लोगों के कारोबार में बहुत तेज़ी आ सकती है, जॉब में अच्छी जो है रेपुटेशन होने की वजह से तरक्की हो सकती है। इसके साथ साथ व्यूअर ऐसे अफराद जो नया काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, जो कोई अपने फ्यूचर को सिक्योर करना चाहती हैं, ख़वातीन हैं, मर्द हैं, कुछ गोल्ड खरीदना चाहते हैं या कुछ पॉलिसीज़ खरीदना चाहते हैं, तो व्यूअर इस वक्त के जो फैसले हैं ये आप लोगों को सालों साल फ़ायदा दे सकते हैं। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अप्रैल में बेहतरीन टाइम होगा, आप लोगों की इन्वेस्टमेंट डबल होने के भी चांस हैं। ऐसे में भी वो अफराद जो घर खरीदना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, ये अप्रैल का महीना और ये 7 प्लैनेट की एनर्जी जो है आपको बहुत हेल्प कर सकती है। व्यूअर बुर्ज सुंबला, बुर्ज विर्गो वालों के लिए दूसरी जो गुड न्यूज़ होगी वो है इनकी शादी के मैटर्स में। अगर व्यूअर किसी को मंगनी में प्रॉब्लम आ रही थी, रिश्ता में ढूंढने में मुश्किलात आ रही थी या कोई पसंद की शादी करना चाहता है उसमें आपको गड़बड़ नज़र आ रही थी, तो व्यूअर ये सारी जो है अच्छी एनर्जी मिलने की वजह से शादी के चांस बन चुके हैं। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं और अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे थे, तो व्यूअर ये अप्रैल के महीना जो है 7 प्लैनेट की एनर्जी लगने की वजह से आपकी रोमांटिक लाइफ में बेहतरी आएगी, पार्टनर रिलेशनशिप में काफ़ी बेहतरी आएगी। और ऐसे अफराद जिनके महबूब उनसे रूठ गए थे उनके सुलह के चांस हो जाएंगे, जिनके प्यार मोहब्बत के लिए, शादी के लिए और फैमिली में जो है बेहतरीन माहौल के लिए ये जो 7 प्लैनेट हैं ये आपको बहुत अच्छी एनर्जी देंगे। व्यूअर जब वीनस और मून पे अच्छे असरात आते हैं तो आप लोगों की रोमांटिक लाइफ पे बहुत ज़्यादा असरात आते हैं। इस वजह से व्यूअर अप्रैल में कुछ लोग जो हैं उनको पहली नज़र में कोई पसंद आ सकता है, रिश्ता हो सकता है, दोस्तियां हो सकती हैं,
اور ویور یہ اس قدر اچھی انرجی ہے کہ آپ کے جو دوستوں سے تعلقات بڑھ سکتے ہیں، ان کی فیملی گیدرنگ ہو سکتی ہے، پارٹیز وغیرہ ہو سکتی ہیں، یعنی کہ آپسی پیار محبت کافی بڑھے گا۔ آپ کو جو ہے آپ کے لورز جو ہیں، آپ کے پارٹنر جو ہیں، آپ کے ہسبینڈ جو ہیں، وہ پہلے سے زیادہ ٹینشن دینا شروع کریں گے، اور آپ لوگ جو ہیں غلط فہمیوں سے آپ کا جو ہے جان چھوٹ سکتی ہے اور ریلیشن میں بہتریاں آ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ایسے ورگو جو شراکت داری میں کام کرتے ہیں، پارٹنرشپ میں کام کرتے ہیں، کوئی لین دین کا کاروبار ہے اس میں مسائل آ رہے تھے، یا ویور آپ لوگوں نے کسی سے ملنا تھا اس میں اور ٹینشن آ رہی تھی، ملاقات نہیں ہو رہی تھی، تو ویور یہ اب جو انرجی لگے گی اس میں آپ لوگ جو ہیں آپ کو اچھے پارٹنرشپ ہو سکتی ہے، اچھے لوگ مل سکتے ہیں بزنس کے حوالے سے، پھر بھی کچھ لوگوں کے ریفرنس کی وجہ سے آپ لوگوں کو اچھی جاب مل سکتی ہے، یعنی کہ یہ جو وینس پہ اور مون پہ اثرات آ رہے ہیں اس وجہ سے ویور لوگ جو ہیں آپ کے فرینڈ سرکل میں، آپ کی فیملی ممبر میں، آپ کو جاننے والے بھی آپ کے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، اور ان کی وجہ سے ویور کافی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اکثر ویرگو لوگ ایسے ہیں جاب لیس ہیں، کسی کے ریفرنس ملنے سے انہیں جاب مل سکتی ہے، آمدن میں اضافے ہو سکتے ہیں، دلی خواہشیں پوری ہو سکتی ہیں، کیونکہ وہ یہ 7 پلانٹ ہیں، سب کے اثرات ہوں گے، اور ہر جس کے ذائچے میں، جس کے برتھ چارٹ میں جو پلانٹ واضح ہوگا اس حساب سے ویور اس کو انرجی لگے گی۔ جیسے اگر کسی کے برتھ چارٹ میں سفری معاملات ہیں تو ویور اس کو سفر کرنے کے موقع مل سکتے ہیں، حج کے موقع مل سکتے ہیں، عمرے کی سعادت مل سکتی ہے، دور دراز کے مقامات میں سیر و تفریح کے موقع مل سکتے ہیں۔ ایسے ہی ویور اگر کسی کے جو ہے کاروباری معاملات ہیں ان پہ اچھی ایسپیکٹ پڑنے کی وجہ سے آپ کے کاروبار میں اضافے ہو سکتے ہیں، نئے آرڈرز مل سکتے ہیں، یعنی کہ ترقی کے چانس ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور جو لوگ گورنمنٹ سیکٹر پہ جاب کرتے ہیں یا پرائیویٹ سیکٹر پہ جاب سے ریلیٹڈ ہیں، ان کے اختیارات میں اضافہ ہو سکتا ہے، اعلیٰ افسران سے شاباشی مل سکتی ہے۔ پھر ورگو والوں کے لیے جو مڈ آف دا اپریل ہے، یہ اس میں آپ لوگوں کو اہم تقریبات میں جو ہے جانا پڑ سکتا ہے، کوئی بھائی کی شادی ہو سکتی ہے، کسی بہن کی شادی پہ جانا پڑ سکتا ہے، منگنی ہو سکتی ہے، یا بھی ایسے ہی کچھ گیدرنگ گیٹ ٹوگیدر ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کے ایک دوسرے سے ملنے کے چانس بنیں گے، آپ لوگوں کو جو ہے کچھ تقریبات اٹینڈ کرنی پڑ سکتی ہیں۔ اور ویور نیگیٹو پہلو میں یہ ہے کہ آپ غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے ویور کوئی بھی اگر میٹر ہو، کوئی معاملہ ہو، آپ اس پہ بالکل غور و خوض کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں، کیونکہ یہ جو کچھ نیگیٹیوٹی بھی ہوتی ہے، اور اس نیگیٹیوٹی میں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ غلط فہمی میں آ کر کسی دوست سے اپنا تعلق خراب کر سکتے ہیں، یا کسی غلط فہمی میں آ کے کسی سے لین دین میں کچھ ڈاکومنٹیشن میں کچھ گڑبڑ کر سکتے ہیں۔ تو ویور آپ کو کوئی بھی میٹر ہو، بزنس سے ریلیٹڈ ہو، گھر سے ریلیٹڈ ہو، یا ویور آپ کی جاب سے ریلیٹڈ ہو، تو آپ نے اس کی بالکل چھان بین کرنی ہے، اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ لینا ہے۔ تو ویور آپ بہت ساری جو ہے مشکلات سے بچے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے صدقات بھی کرنے ہیں، دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ بات کر رہے ہیں اپریل کے مہینے کی، اور بات کر رہے ہیں 29 مارچ کو جو 7 پلانٹ جو ایک ساتھ ایک گھر میں جمع ہونے جا رہے ہیں، اس وجہ سے ویور کچھ بروج پہ بہت اچھے اثرات آنے والے ہیں۔ ان میں ویور تیسرے نمبر پہ جو برج آ رہا ہے وہ ہے برج لیبرا، برج میزان، اور چوتھے نمبر پہ جو آ رہا ہے وہ ہے برج سیجیٹیریس، برج قوس۔ تو ویور یہ جو انرجی ہے یہ دونوں بروج کو ایک جیسی ہی لگے گی، اس لیے ہم آپ کو ان دونوں بروج کا بتاتے ہیں، برج لیبرا کا، برج سیجیٹیریس کا۔ تو ویور ان لوگوں کے جو سب سے بڑی خوشخبری ملے گی، ان کے فیملی میٹرز جو ہیں کافی حد تک سولو ہو جائیں گے، فیملی میں خوشیاں آنے والی ہیں، کسی کی شادی ہو سکتی ہے، کسی سے ناراضگی ختم ہو کے صلح ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کے تعلقات کے خانے میں اس کے بہت اچھے اثرات
मुश्किलात आने वाले हैं। इस वजह से व्यूअर अक्सर लवर अफराद जो कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं। सही अगर आपके कोई दोस्त नाराज़ हैं या आपके किसी रिश्तेदार से अनबन थी, वो सुलह होने के चांस हो सकते हैं। और दूसरी व्यूअर गुड न्यूज़ उन लोगों के लिए है जो लिब्रा और सैजिटेरियस से तलक रखते हैं और घर खरीदना चाहते थे या कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या जायदाद में हिस्सा चाहते हैं। तो व्यूअर आप लोगों को ये जो 7 प्लैनेट है उनकी बहुत अच्छी एनर्जी लग रही है। उस वजह से व्यूअर आप लोगों को घर खरीदने का मौका मिलेगा, नई गाड़ी खरीदने का मौका मिलेगा और ऐसी चीज़ें जो कि आपने बहुत अरसा से विश की हुई हैं। कुछ खवातीन हैं ज्वेलरी खरीदना चाहती हैं, कुछ व्यूअर ऐसी हैं जो अपने लिए प्लॉट्स वगैरह खरीदना चाहती हैं या घर के लिए या व्यूअर शॉप वगैरह के लिए कोई अच्छे मकाम ढूंढ रहे थे। तो व्यूअर ये अब जो है ज़मीन से रिलेटेड मामलात में बहुत बेहतरियाँ आ चुकी हैं। आपकी जायदाद अच्छी कीमत पे सेल परचेज हो सकती है अगर आप सेल करना चाहें। वैसे तो व्यूअर अगर आप ये जो बुर्ज लिब्रा से तलक रखने वाले हैं, बुर्ज सैजिटेरियस से तलक रखने वाले हैं, ये कोई चीज़ अगर ये जगह या घर या फ्लैट वगैरह सेल करना चाहते हैं तो मई के बाद करें व्यूअर। उस वक्त जो है इसकी और वैल्यू बढ़ चुकी होगी। और व्यूअर अक्सर ये जो लिब्रा लोग होते हैं जो सैजिटेरियस होते हैं, इनको सेल और परचेज का काम करते हैं। इसके साथ व्यूअर वो अफराद जो प्रॉपर्टी डीलर हैं या प्रॉपर्टी से रिलेटेड या ज़रूरी ज़मीन से रिलेटेड काम करते हैं व्यूअर, उसमें बहुत तेज़ी आएगी। ज़मीनें आपको फ़ायदा दे सकती हैं। ज़मीन की पैदावार अच्छी होने की वजह से किसानों को बहुत फ़ायदा हो सकता है। इसके साथ साथ व्यूअर आपकी जो ज़मीन है उसकी वैल्यू बढ़ने की वजह से और व्यूअर ऐसे अफराद जो कंस्ट्रक्शन के शोबे से हैं, जो व्यूअर मटेरियल का काम करते हैं या व्यूअर इंजीनियर हैं और प्रॉपर्टी वगैरह के नक्शाजात का काम करते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनर हैं व्यूअर, ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा काम मिलने वाला है। इस वजह से आप लोग जो हैं बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। और व्यूअर बहुत सारे सैजिटेरियस और लिब्रा वाले ऐसे हैं जो कि फैमिली मैटर में बहुत परेशान हैं। कुछ को वाइफ की तरफ से टेंशन का सामना था, कुछ को हस्बैंड की तरफ से, कुछ अपनी औलाद की वजह से परेशान थे। तो वीनस आपका अच्छा है 6 हाउस में और 8 हाउस में अच्छी पोजीशन हो रही है। इसमें व्यूअर अच्छी एनर्जी लग रही है। उस वजह से आप लोगों के घरेलू ताल्लुकात में बेहतरी आएंगी। हस्बैंड है तो वाइफ से उसे फ़ायदा हो सकता है, अगर वाइफ है तो हस्बैंड से फ़ायदा हो सकता है। इस तरह व्यूअर जो बिज़नेस कर रहे हैं पार्टनर से फ़ायदे हो सकते हैं। यानी कि आप लोगों के जो जानने वाले लोग हैं वो भी आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो सकते हैं। और व्यूअर तीसरी बड़ी जो गुड न्यूज़ होगी वो बैचलर लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए है जो सिंगल हैं और शादी करना चाह रहे थे और मसाइल का शिकार हैं। कुछ लोगों को अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे व्यूअर, कुछ लोगों को जॉब की वजह से शादी के मसाइल आ रहे हैं, कुछ लोग व्यूअर खानदानी झगड़ों की वजह से जो है काफ़ी हद तक सफ़र कर चुके हैं, दुख में है, मुसीबत में है। तो व्यूअर अब जो है आप लोगों को अच्छी प्लानिटरी पोजीशन मिल रही है। उस वजह से ऐसे अफराद जो शादी करना चाहते हैं, इवन जो दूसरी शादी करना चाहते हैं, अगर वो इस दौरान जो है अप्रैल के महीने में अगर तेज़ी दिखाएं तो अच्छे रिश्ते मिलने के चांस हैं, अच्छी जगह शादी होने के चांस है। और ऐसे अफराद, ऐसे मियाँ बीवी जो काफ़ी अरसे से नाराज़गी जिनकी चल रही है, उनके दोबारा से जो है कांटेक्ट हो सकते हैं, आपसी प्यार मोहब्बत बढ़ सकता है। और ये जो वीनस के असरात हैं और मून के जो हैं, ये आपके जो पर्सनल लाइफ है उस पर बहुत ज़्यादा होंगे। इस वजह से व्यूअर आपको कोई पसंद कर सकता है या आपको कोई पसंद आ सकता है। इसके साथ व्यूअर ऐसे लवर्स जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है दोबारा से कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं, काफ़ी गलत फहमियाँ दूर हो सकती हैं। ऐसे व्यूअर कुछ लोग जो हैं ख़ानदान में शादी करना चाहते हैं और झगड़ों की वजह से मुश्किलात बन रही थी, उन लोगों के लिए आसानियाँ हो जाएंगी। व्यूअर यहाँ एक बात
آپ کو خاص طور پہ نوٹ کرائیں گے ویور سیجیٹیریس اور برج لبرا والے لوگ جو کہ کاروبار کرتے ہیں یا کہیں جاب سے ریلیٹڈ ہیں، کسی محکمے میں کام کرتے ہیں یا کسی آفس میں، تو ویور آپ لوگوں نے اپنی فائلز وغیرہ، اپنے سیکرٹ، اپنے رازوں کا بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ ویور اکثر یہ دیکھا گیا ہے جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، لبرا والوں کے، سیجیٹیریس والوں کے قیمتی راز جو ہیں لیک ہونے کا ڈر ہوتا ہے۔ ایسے ہی ویور اگر آپ کہیں کسی کمپنی سے آرڈر لینا چاہتے ہیں یا کوئی ڈیل کرنا چاہتے ہیں تو اسے بہت ہی آپ کو کیئر سے کرنا ہوگا، کیونکہ اکثر فائلیں چوری ہونے کی وجہ سے یا ٹینڈر جو ہے لینا چاہتے ہیں اس میں ویور کچھ بھی آپ کے قیمتی راز جو ہیں وہ لیک ہونے کی وجہ سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے ویور اگر آپ لوگ کہیں بزنس میٹنگ میں جانا چاہتے ہیں تو اس سے اپنے ڈاکومنٹس کو بہت سنبھال کر رکھیے گا۔ ایسے ہی ویور اگر کوئی جائیداد خریدنا چاہتا ہے، کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتا ہے تو شور مچانے کے بجائے ویور آپ جو ہے ریسرچ جو ہے اپنی صحیح رکھیں گے، اگر آپ جو ہے چھان بین جو ہے مکمل کریں گے تو ویور آپ لوگوں کو جو مشکلات ہیں ان سے بچ سکتے ہیں، کیونکہ ویور جب اس طرح کی سچویشن بنتی ہے کچھ کمپیٹیٹر ہوتے ہیں وہ نقصان دینے کے چکر میں کاپی کرنا شروع ہو جاتے ہیں یا ویور آپ کے قیمتی راز لے کر نقصان بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس لیے ویور آپ نے اپنی قیمتی چیزوں کی، اپنی فائلز وغیرہ کی، گولڈ کی چیزوں کی یا ویور کوئی بھی جو آپ کے لیے بہت اہم ہے اس کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اور ویور اب اگر سفر کی بات کی جائے تو آپ کے سفری معاملات میں 20 اپریل کے بعد جو ہے بہت تیزی سے جو ہے پلانٹری پوزیشن لگنے کی وجہ سے اچھے اثرات آئیں گے، ویزے کا حصول ممکن ہو جائے گا، بیرون ملک اگر آپ جا کے پڑھنا چاہتے ہیں، کوئی ویور کام شروع کرنا چاہتے ہیں اس میں آسانیاں ہوں گی۔ اور ویور اگر آپ ان دنوں میں کوئی سفری پلاننگ بنائیں گے، کوئی کہیں جانے کی سوچیں گے یا وزٹ کرنے کا یا ویور بزنس ٹور لگانے کا یا جاب کے سلسلے میں، تو وہ آپ کی پلاننگ کامیاب ہو سکتی ہے۔ اور ویور 18 اپریل کے بعد جو ہیں برج سیجیٹیریس اور برج لبرا والوں کو کچھ اہم فیصلے بھی کرنے پڑ سکتے ہیں، جن میں کہ کوئی شادی کا مسئلہ ہو، اولاد سے ریلیٹڈ ہو یا بزنس سے ریلیٹڈ ہو یا ویور آؤٹ آف کنٹری جانے کا، اس طرح کے کچھ بڑے بڑے معاملات کے فیصلے کرنے کی جو آپ میں قوت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے ویور، اس طرح یہ جو انرجی لگے گی اس وجہ سے آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ اپنے جو ہے معاملات طے کر سکیں۔ ویور برج سیجیٹیریس اور برج لبرا والا میں ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ اولاد کے حوالے سے کافی پریشان ہیں، اولاد نہ ہونے کی وجہ سے یا ویور کوئی اولاد میں سے کوئی بیمار ہونے کی وجہ سے ٹینشن کا سامنا تھا، تو وہ بھی ویور آپ کی ٹینشن دور ہو سکتی ہے، بے اولاد جوڑوں کو اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے، کیونکہ ویور یہ جب پلانٹری پوزیشن فائدہ دیتی ہے برج میزان کو، برج لبرا والوں کو، تو ویور آٹومیٹکلی ان کے بچوں تک، ان کی فیملی کو بھی فائدے ہوتے ہیں۔ اور ویور پلوٹو اور یورینس کی اچھی انرجی ملنے کی وجہ سے آپ کے دولت کے خانے میں کافی اضافہ ہو سکتا ہے، قسمت کا ساتھ رہے گا۔ ایسے میں ویور وہ افراد جو لاٹریز خریدتے ہیں، پرائز بانڈ خریدتے ہیں یا وہ کوئی ٹریڈ کرتے ہیں یا کچھ ایسا کام جہاں سے جو ہے پروفٹ آ سکے، تو ایسی پروفیٹیبل جو سکیمز ہیں ان سے بھی فائدے ہو سکتے ہیں۔ ویور یہ جو 7 پلانٹ کی انرجی لگ رہی ہے یہ آپ لوگوں کی لائف کو بہت حد تک آسان بنا دے گی، اور اس وقت میں ویور اپریل کے مہینے میں اگر آپ اہم فیصلے کرتے ہیں یا کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں یا کوئی ٹینڈر لیتے ہیں یا کوئی نیا آرڈر پک کرتے ہیں تو ویور اس کے فائدے سالوں سال ہوں گے۔ تو ویور آپ نے اس وقت کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا، اور ویور آپ لوگ جو ہیں نیگیٹو اثرات سے بچنے کے لیے جو ہے صدقات وغیرہ لازمی دیا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور اپنے اخراجات پہ جو ہے آپ نے بہت خیال رکھنا ہے، کیونکہ اخراجات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں، اس وجہ سے فیملی میں انبن ہو سکتی ہے۔ اور ویور اگر آپ سٹارٹ سے ہی اس پہ کنٹرول رکھیں گے تو آپ کے لیے مہینہ جو ہے خوشیوں بھرا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہے، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔